बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताते चलें, पेशावर तुलबा एहतजाज। यूनिवर्सिटी रोड को तुलबा ने टाउन चौक के करीब ट्रैफिक के लिए बंद रखा। इस्लामी जमहूरियत तलबा और पुलिस अहकाम के दरमियान थाना यूनिवर्सिटी टाउन में मज़ाकरात जारी। मज़ाकरात में SSP ऑपरेशंस मकसूद भंगश, SP कैंट, जमात इस्लामी के बहरुल्ला एडवोकेट व दीगर ने शिरकत की। 4 घंटों से यूनिवर्सिटी रोड, सिटी रोड बदस्तूर बंद। गाड़ियों की लंबी कतारें मेडिकल कॉलेज, डीन, DSP कैंपस और SHO कैंपस को मुअत्तल किया जाए। में किताबी मेला जो इसका मेन मकसद ये होता है कि जो स्टूडेंट्स कैंसी में आते हैं वो स्टूडेंट के क्रीम और हैबर मेडिकल कॉलेज इस्लामी के पिछले 50 सालों से इस्लामी जमीयत तलबा इस कॉलेज में किताबी मेला जो इसका मेन मकसद ये होता है कि जो स्टूडेंट्स KMC में आते हैं वो इस सूबे के क्रीम स्टूडेंट्स होते हैं, वो लायक स्टूडेंट होते हैं। और हमारा मकसद ये होता है कि हम उनको मेडिकल बुक्स के साथ और लिटरेचर बुक के साथ हम आहंग करें, ये किताब दोस्ती का ये माहौल कायम रहे। लेकिन अनापरस्त और शराबखोर एडमिनिस्ट्रेशन को देखे कि बार बार अपील के बाद हमें 2 मरतबा अप्रूवल मिल गई। कल हमारा पुरअमन एहतजाज हुआ था, एहतजाज के बाद हमें अप्रूवल मिल गई थी कि आप बुक फेयर कर सकते हैं, जो कंसर्न जगह थी उसी पे बुक फेयर कर सकते हैं। हम आए, हमारा एहतजाज ख़त्म हुआ, इन्वेस्टिगेशन से तकरीबन सारी बातें ख़त्म हुई। जब हम ने एहतजाज ख़त्म किया, हॉस्टल चले गए, तो रात को नोटिफिकेशन आ जाती है। एक एडमिन जो यहाँ पर था ही नहीं, वो तहज़्ज़ुब का शिकार होता है। वो कहते हैं कि इस टाइम बुक फेयर जमीयत करेगी नहीं, जो तारीफ जो 50 साल से जमीयत बुक फेयर करा रही है पे हम बैन करेंगे। और ये चीज़ खबरों के सिलसिले को और मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, जनूबी पंजाब में इलाकाई सहाफ़ियों के हकूक़ की पहली बैनुल-अक़वामी सहाफ़ती तंजीम पाक इंटरनेशनल मीडिया कौंसिल रजिस्टर्ड की मेंबरशिप मुहिम का आगाज़। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना। सहाफ़ियों के हकूक़ की बैनुल-अक़वामी तंजीम पाक इंटरनेशनल मीडिया कौंसिल रजिस्टर्ड के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी मियां अब्दुल वहीद इमराना ने तंजीम साजी और मेंबरशिप के हवाले से मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क भर की तरह मज़ाफ़ात में भी पाक इंटरनेशनल मीडिया कौंसिल की तंजीम साजी और मेंबरशिप का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। 3 माह में मुल्क भर में तंजीम साजी मुकम्मल करने के बाद हर अजला में तंजीमी कन्वेंशन मुनक्किद किया जाएंगे। इस सिलसिले में पीरोवाल प्रेस क्लब में एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें पीरोवाल प्रेस क्लब के सदर राव सलीम कादरी, जनरल सेक्रेटरी चौधरी उमर दराज चदर, सीनियर नायब सदर राव सलामत अली समेत मुकम्मल 9 मुंतखब काबीना ने PIAC में शमूलियत का ऐलान कर दिया। उन्होंने तंजीम की सहाफ़ियों के हकूक़ और मसाइल के हवाले से मुस्बत और तामीरी खिदमात को सराहा। और इस मौके पर तमाम सहाफ़ियों ने तंजीम के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी को यकीन दहाई कराई कि वो तंजीम के आइन की पासदारी करेंगे और तंजीम के मरकज़ी चेयरमैन अब्दुल लतीफ़ अनवर और मरकज़ी सदर जावेद फ़खरी की क़यादत में तंजीम को हर सतह पर मज़बूत, मुनज़्ज़म, मुस्तहकम और फ़ाल बनाने के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतें बुरोकार लाएंगे। खबरों के सिलसिले को और मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें। फारुखाबाद में तेज़ रफ्तारी फिर 3 अफराद की जानें ले गई। लाहौर सरगोदा रोड पर तेज़ रफ्तार डंपर ने 3 अफराद को कुचल दिया, जबकि ड्राइवर डंपर समेत मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। फारुखाबाद में लाहौर सरगोदा रोड पर अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां मुखालिफ समत से आने वाले तेज़ रफ्तार डंपर ने 3 अफराद को कुचल दिया, जिससे तीनों अफराद मौके पर ही जान की बाजी हार गए। जबकि रेस्क्यू 112 की अमदादी टीम और मकामी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाशें वर्सा के हवाले कर दी। जान बहक होने वाले तीनों अफराद शादियों पर घोड़ा डांस करवाते थे। जान बहक होने वाले तीनों अफराद की शिनाख्त फिलिप्स मुश्ताक, आमिर मुश्ताक, अहमद वल्द मोहम्मद लतीफ़ से हुई, जबकि जान बहक होने वाले अफराद को गुरु नानकपुरा फारुखाबाद के रिहायशी थे। और खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, सवाद से MB न्यूज़ के नुमाइंदे खबीब खान की रिपोर्ट के मुताबिक सवाद में ईद उल फितर के बाद अयूब ब्रिज पर धरने का ऐलान। कंटोनमेंट बोर्ड नामंजूर तहरीक के ज़ेरे एहतमाम आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कौमी जिरगा मुनक्किद हुआ। जिरगे में सवाद के तमाम सियासी जमातों के ज़िलई रहनुमाओं, मेंबरान, कौमी व सूबाई असम्बली, ताजर बरादरी के रहनुमाओं और इलाकाई उम्मदीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। जिरगे के आखिर
میں متفقہ اعلامیہ و قرارداد منظور کیا اور اس آل پارٹیز کانفرنس و قومی جرگے کے یہ تمام شرکاء اس قرارداد کے ذریعے متفقہ فیصلہ کرتی ہے کہ سوات کے عوام کے قیمتی اور محدود زمین پر مزید سرکاری پروجیکٹ اور ان کے آڑ میں زمینوں پر سیکشن 4 اور قبضہ کسی صورت برداشت نہیں کرتے۔ یہ کہ سوات کے علاقہ نکپخیل تحصیل قبل میں یہاں کے عوام نے ریاست کی خاطر ہر قسم کی جانی اور مالی قربانیاں دی ہیں اور مزید کسی بھی قربانی کی مستحمل نہیں ہو سکتا ہے کہ علاقہ نکپخیل تحصیل قبل کے محدود اور قیمتی زمین پر پہلے سے کئی سرکاری منصوبے بن چکے ہیں، جن میں صدو شریف ایئرپورٹ، ایف سی کیمپس، گولف کورس گراؤنڈ، کنجو ٹاؤن شپ اور چھاؤنی کی قیمتی زمین اونے پونے داموں لی گئی ہے۔ ہم کسی بھی صورت مزید زمین دینے اور ظالمانہ منصوبے برداشت نہیں کریں گے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، مری سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق نیو مری آل پاکستان میڈیا کونسل رجسٹرڈ ضلع مری کی پہلی تعارفی میٹنگ نیو مری کے مقام پر منعقد کی گئی، جس میں ضلع مری آل پاکستان میڈیا کونسل کے عہدیداران نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور ایک دوسرے سے تعارف کروایا گیا۔ اس موقع پر ڈویژنل چیئرمین آل پاکستان میڈیا کونسل راولپنڈی ڈویژن رسالت علی چشتی نے اس تعارفی اجلاس کی صدارت کی اور میزبانی کے فریضے صدر راجہ اقبال کٹھوول، سینئر وائس چیئرمین ڈاکٹر امتیاز احمد خان، جوائنٹ سیکرٹری چودھری جاوید چشتی، ڈپٹی پریس سیکرٹری راجہ افراز اور چودھری منیر احمد گجر نے سر انجام دیے۔ اس اجلاس کے مہمانوں کے لیے ظہرانے چیئرمین آل پاکستان میڈیا کونسل ضلع مری راشد گلفراز عباسی نے پیش کیے۔ اس موقع پر آل پاکستان میڈیا کونسل رجسٹرڈ ضلع مری کے عہدیداران چیئرمین راشد گلفراز عباسی، وائس چیئرمین ڈاکٹر امتیاز احمد خان، صدر راجہ اقبال کٹھوول، سینئر نائب صدر واجد عباسی، نائب صدر عبد الرحمان کٹھوول، جنرل سیکرٹری آصف محمود ستی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری سہیل ہاشمی، چیف کوآرڈینیٹر شاہ نواز ستی، کوآرڈینیٹر محمد نواز عباسی، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری عمر نواز عباسی، میڈیا کوآرڈینیٹر راجہ وقاص نواز، پریس سیکرٹری عدیل عباسی، ڈپٹی پریس سیکرٹری راجہ افراز کٹھوول، سیکرٹری ماحولیات، سیکرٹری انفارمیشن خرم شہزاد ستی، لیگل ایڈوائزر سہولت مجید ستی نے شرکت کی اور کہا کہ ضلع مری میں ایک عظیم اور مضبوط تنظیم بنائی گئی ہے جو کہ رجسٹرڈ تنظیم ہے اور ضلع مری کے صحافیوں کو ایک اچھا پلیٹ فارم مہیا کیا گیا ہے۔ انتظامیہ مری کو یاد کروا دینا چاہتے ہیں کہ آل پاکستان میڈیا کونسل ضلع مری کے ممبران کے ساتھ تعاون کو یقینی بنایا جائے اور ان کے ساتھ خصوصی تعاون کیا جائے۔ یہ تنظیمی عہدیداران حق و سچ کی بات کریں گے اور ضلع مری کے مسائل اعلیٰ ایوانوں تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ یہ ایک منظم اور رجسٹرڈ تنظیم ہے۔ یہ تنظیم آل پاکستان میں اپنا کام کر رہی ہے۔ یہ تنظیم مرکزی چیئرمین محمد اشرف جعفری کے زیر صدارت اپنا کام سر انجام دے رہی ہے۔ اس تنظیم ضلع مری کا ہیڈ آفس مری، مرکزی آفس نیو مری اور تحصیل آفس کوٹلی ستیا میں بنایا جائے گا۔ اس تنظیم کو ضلع مری میں مضبوط کیا جائے گا۔ اور خبر شامل کرتے ہیں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری کو خط۔ گورنر کی وزیر اعظم کو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا نام تبدیل کر کے بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ اسلام آباد رکھنے کی درخواست۔ 21 جون 2008 کو اس وقت کے وزیر اعظم پاکستان نے قومی اسمبلی میں نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھنے کا اعلان کیا تھا۔ گورنر کا وزیر اعظم کو خط۔ اس وقت کے وزیر اعظم کا یہ اقدام ملک و قوم کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے پر محترمہ بے نظیر بھٹو کو شاندار خراج عقیدت پیش کرنا تھا۔ 9 اگست 2008 کو اس وقت کے وزیر اعظم کے اس اعلان پر سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے نیو اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام تبدیل کر کے بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھنے کا باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا گیا۔ خط پاکستان سمیت دنیا کے دیگر ممالک میں بھی قومی ہیروز کے نام پر ایئرپورٹ موجود ہے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھنے کا شہید محترمہ کی سیاسی، جمہوری و عوامی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ساتھ عوامی مفاد کا اقدام تھا۔
और खबर शामिल करते हैं शाह कोट से। हॉकी स्टेडियम में खेले जाने वाला तीसरा बाबा गुरु नानक टूर्नामेंट बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी ननकाना साहब ने जीत लिया। कनाडा में हॉकी क्लब के मुनज़्ज़म सरदार हरनेक सिंह अथवाल की फाइनल मैच में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। सरदार हरनेक सिंह अथवाल का विनर टीम के लिए कनाडा के दौरे का ऐलान। इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम शाहकोट में होने वाले टूर्नामेंट में 4 टीमों ने हिस्सा लिया। टूर्नामेंट का फाइनल मैच बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी ननकाना साहब और बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी सफ्तराबाद के माबैन खेला गया, जो ननकाना साहब की टीम ने 0 के मुकाबले में 2 गोल से जीत लिया। कनाडा के हॉकी क्लब के मुनज़्ज़म सरदार हरनेक सिंह अथवाल ने अपनी फैमिली के साथ फाइनल मैच में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की और मैच से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हुए। उन्होंने विनर और रनर अप टीमों में ट्रॉफियां और नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों में सर्टिफिकेट्स तकसीम किए। उन्होंने बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी की तरफ से खिलाड़ियों में नई हॉकियां भी तकसीम की। सरदार हरनेक सिंह अथवाल ने हॉकी के फ़रोग़ के लिए बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी की काविशों को सराहते हुए विनर को जल्द कनाडा बुलाने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि बाबा गुरु नानक हॉकी अकेडमी के प्लेटफॉर्म से बहुत सारे तालिबे इल्म अच्छे तालीमी आदारों में मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं, जो बहुत खुशाइंद बात है। हमारा ताउन और नेक तमन्नाएं इनके साथ हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अटक साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली सरदार रहमत अली खान ने शकरदरा गांव में मेडिकल कैंप लगवाया। अटक से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली सरदार रहमत अली खान ने अटक के गांव शकरदरा में मेडिकल कैंप लगवाया, जिसमें आंखों का मुआयना भी किया गया। मेडिकल कैंप में मुफ्त चेकअप के साथ साथ दवाइयां भी मुफ्त दी गईं। लोगों की बड़ी तादाद ने मेडिकल कैंप से चेकअप करवाया और मुफ्त दवाइयां भी हासिल की। मेडिकल कैंप के हवाले से सरदार रहमत अली खान का और डॉक्टर्स का क्या कहना था, आए देखते हैं इस रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपके साथ अरीबा आबिद हूँ। मैं आपको आइस के रिलेटेड थोड़ी बहुत अपडेट दे देती हूँ कि आप लोग अपने आंखों का हर 3 मंथ के बाद करवाया करें, फॉलोअप वगैरह चेकअप वगैरह करवाया करें, फोन वगैरह कम यूज किया करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी रहमान भाई, आज ये शकरदरा में आपने मेडिकल कैंप लगाया है और हमने देखा है कि अटक शहर में दाएं बाएं जितने गांव हैं आप तमाम जगह पे कैंप्स लगा रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें अभी भाई, इस तरह के कामरा में लगाया, हाजीशाह में लगाया, हम तकरीबन हर इतवार को किसी न किसी यूनियन काउंसिल में एक कैंप लगा रहे हैं अपने PP3 में। बस एक मिशन लेके हेल्थ, और पहले हेल्थ है उसके बाद एजुकेशन है, इंशाल्लाह इसको लेके हम निकले हैं और हर गांव में एक कैंप लगेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुक़द्दस फूड फाउंडेशन हॉस्पिटल में हूँ और मेरा डिपार्टमेंट न्यूरो है। और यहाँ आज हम अटक में आए हैं। सरदार रहमत अली साहब ने यहाँ पर मेडिकल कैंप ऑर्गेनाइज करवाया है और इन्होंने हमारी पूरी जो मेडिकल टीम है उनसे कांटेक्ट किया कि आप हमारे इलाके में आएँ और लोगों को सर्व करें। और मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ सरदार रहमत अली साहब को, साहब को, कि इन्होंने अपने इलाके के लिए इतने अच्छे इक़दाम उठाए हैं और यहाँ पर जैसे इलाके होते हैं यहाँ पर ये फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हैं और लोगों की नीड होती है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, लेस्को सब डिवीजन सफ्तराबाद का रेंजर्स और पुलिस के हमरा बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। 35 सार्फिन गिरफ्तार। बिजली की सप्लाई मुनक़िता नाते हिंदगान से 40 लाख रुपए की मौके पर रिकवरी कर ली। सफ्तराबाद से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे सेठ उस्मान असलम की रिपोर्ट के मुताबिक CEO लेस्को शाहिद हैदर की खसूसी हदायत पर SDO लेस्को सब डिवीजन सफ्तराबाद इंजीनियर मोहम्मद मोबीन ने रेंजर्स पुलिस की भारी नफरी के हमरा सफ्तराबाद के मोहल्ले सईद नगर, अकरमपुरा, गोबनगढ़, रत्ती, टीपी, रंगड़ा, नेकल में ग्रैंड ऑपरेशन किया। लेस्को सब डिवीजन सफ्तराबाद के एहलकारों ने बको डिस्ट्रिक्ट सप्लाई इस्तेमाल करते हुए डिफाल्टर 35 सार्फिन को मौके से गिरफ्तार करके थाना सफ्तराबाद की हवालात में बंद करके मुकदमा दर्ज करवा दिए और बिजली चोरों के करोड़ों रुपए के जुर्माने आयद करके इनकी बिजली की सप्लाई काट दी। जबकि लेस्को के नाते हिंदगान से मौके पर 40 से ज्यादा रिकवरी भी कर ली। SDO लेस्को सब डिवीजन सफ्तराबाद इंजीनियर मोहम्मद मोबीन ने मीडिया को बताया कि बिजली चोरों के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयां होंगी। डेट डिफाल्टर और नाते हिंदगान फौरी तौर पर अपने वाजिबात अदा करें, बासूरत दीगर इनको गिरफ्तार करके जेल में भिजवा दिया जाएगा।
اور خبر شامل کرتے ہیں لاہور کینٹ پاکستان مسلم لیگ نون لاہور کے سینئر نائب صدر ممبر کنٹونمنٹ بورڈ وارڈ نمبر 2 قاری محمد حنیف نے میڈیا کے نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے پر وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف، میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ مزید انہوں نے کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں ٹی وی چینل کا اور مختلف چینل کا شکر گزار ہوں جنہوں نے آج مجھے بات کرنے کا موقع فراہم کیا، تو میں تہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور اس کی مہربانی سے اس وقت میرا ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف گامزن ہے، اور ساری چیزیں یکدم ٹھیک نہیں ہو سکتی، لیکن بہتری کی طرف ہمارا ملک جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ صرف اور صرف باقی پورے لاہور کو، پنجاب کو چھوڑ دیں، صرف والٹن روڈ کو چیک کریں کہ اس پر کروڑوں روپے کا بلکہ اربوں روپے کا، کئی ارب روپیہ خرچ کر کے تو ایک تاریخی والٹن روڈ کے اوپر باب پاکستان بھی بنے گا، اور ایک تاریخی پروجیکٹ جس میں سے سڑکوں کا بھرمار ہے، 1 سڑک، 2 سڑک، 3 سڑک، 4 سڑک، اور اس کا زیادہ سے زیادہ باقی کینٹ کی بجائے پورے لاہور کو بھی ہوگا، اور اسپیشلی اس کا نشاط کالونی کے لوگوں کو بھی فائدہ پہنچے گا، اور پورے والٹن روڈ سے گند جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ ذرا غور کریں کہ پورے پاکستان کے اندر اس وقت جو ممکن نہیں تھا صفائی کا سلسلہ، یہ جو لوگوں نے قبضے کر رکھے تھے اور جگہ جگہ ناجائز تجاوزات دین کی آڑ لے کر، مسجدوں کی نام لے کر سرکاری جگہ کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا، وہ تمام کا تمام قبضہ جو ہے واگزار کرایا جا رہا ہے، اور یہ سارا کچھ نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ کی خدمت سے، کوشش سے پایہ تکمیل تک پہنچ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ اب گاؤں میں بھی چلے جائیں، روڈوں پہ چلے جائیں۔ پہلے کبھی پچھلے کئی سال سے ہمیں کوئی نیا روڈ بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ آج آپ جدھر بھی جائیں گے تو آپ کو ہر طرف ترقیاتی کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بلکہ ابھی میرے بھائی آئے ہوئے تھے گاؤں سے، تو وہ بتا رہے تھے کہ گاؤں کے اندر باقاعدہ صفائی ہو رہی ہے، تو یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ایسے کام کرنے والوں کو کامیابی دے، اور ان کے عمر میں برکتیں عطا فرمائے، دن دگنی اور رات چگنی، اور ہم سب کو اپنے پاکستان کے لیے اچھی سوچ رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کو اچھے لوگوں کے لیے، عوام کے لیے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اور اس موقع پر میں اپنے علاقہ وارڈ نمبر 2 کے رہائشیوں کو ایک خوشخبری دینا بہت ضروری سمجھتا ہوں۔ وہ ہم نے بے شمار کام پہلے سے کروائے ہوئے ہیں، لیکن یہ جو سیوریج کا سسٹم ہے، یہ جو گندا نالا تھا، انشاءاللہ تعالی اس کا ٹینڈر جو ہے وہ آ چکا ہے، اور یہ کئی کروڑ روپے کا منصوبہ ہے۔ والٹن کنٹونمنٹ بورڈ نے اس کو تیار کروایا ہے، اس کی ساری فیزیبلٹی، ہر چیزیں تیار ہو چکی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد یہ کام شروع ہوگا، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو سیوریج کی وجہ سے گندا نالا نے پورے علاقے میں گندگی پھیلائی ہوئی تھی، وہ ساری کی ساری ختم ہو جائے گی، اور یہ زمین دوز تمام سیوریج جو ہے، یہ بٹھا چوک سے کہہ لیں آپ، یا بیدیاں روڈ سے کہہ لیں، یا اس کو یہ کہہ لیں کہ یہ جو آپ کا چیک پوسٹ ہے، وہاں سے یہ کام سیوریج کا شروع ہوگا، اور جا کر اس کی تکمیل جو ہے
वो वहाँ पर होगी। ये जो हमारा फैसल घुमन शहीद रोड है, वहाँ पर इसको मिला दिया जाएगा वाल्टन रोड के मेन नाले के साथ। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, मैंने कहा आप लोगों को भी ये बता दूं। और इसके साथ साथ और खबर शामिल करते हैं लाहौर कैंट सीनियर लीग की रहनुमा टिकट होल्डर PP 155 वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर नईम शहजाद भट्टी की अपने ऑफिस में SDOs वासा और कंटोनमेंट बोर्ड अफसरान से मीटिंग हुई, जिसमें SDOs वासा और कंटोनमेंट बोर्ड अफसरान का गुज़िश्ता दिनों होने वाले सर्वे के हवाले से नईम शहजाद भट्टी को मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। लाहौर कैंट सीनियर लीगी रहनुमा टिकट होल्डर PP 155 वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर नईम शहजाद भट्टी की अपने ऑफिस में SDOs वासा और कंटोनमेंट बोर्ड अफसरान से मीटिंग हुई, जिसमें SDOs वासा और कंटोनमेंट बोर्ड अफसरान की गुज़िश्ता दिनों से होने वाले सर्वे के हवाले से नईम शहजाद भट्टी को मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई। मीटिंग में मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड मियां बाबर अशरफ, चौधरी राशिद सिंधु, शहबाज भट्टी, मलिक सादक, नदीम नवाज भट्टी, खुरम शहजाद भट्टी, राव तस्लीम अख्तर, कोऑर्डिनेटर PP 155, सदर वार्ड नंबर 8 मलिक शब्बीर, हाजी अशरफ मुगल और दीगर अहबाब भी शरीक हुए। इस मौका पर सीनियर लीगी रहनुमा नईम शहजाद भट्टी ने मजीद गुफ्तगू करते हुए कहा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है और मुल्क भर में अवाम की फलाह बहबूद और सेहत आमा से मुतल्लिका मंसूबे चला रही है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ वादों की तकमील वतन से वफा का नाम है। नवाज शरीफ शहबाज शरीफ ने जाती तकालीफ को भुलाकर हमेशा पाकिस्तान की अवाम की तकलीफों को दूर किया है। नईम शहजाद भट्टी ने कहा, पाकिस्तान के चप्पे चप्पे पर नवाज शरीफ की तरक्की के निशान मौजूद हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने अवाम की खिदमत के मिशन को चैलेंज समझकर संभाला। सीनियर लीगी रहनुमा नईम शहजाद भट्टी ने कहा, मुल्क तरक्की की जानब गामजन है। सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर पूरे पंजाब में मुसावी खिदमत जारी है। कैमरामैन हमजा लियाकत के साथ तमीन नकीबी, लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ नेटवर्क।